अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। तो आज मैं बैंक प्रॉफिट चैनल पर एचबीएल बैंक का डेली मुनाफा सेविंग्स अकाउंट के बेनिफिट्स फीचर्स के साथ साथ दिसंबर 2023 के नए प्रॉफिट्स भी लेकर आया हूं। वीडियो में हम लाइव कैलकुलेटर के जरिए सालाना, महाना, फाइलर, नॉन फाइलर के मुनाफा जात को कैलकुलेट करेंगे और जानेंगे कि 1 लाख पर, 5 लाख पर, 10 लाख पर, 50 लाख पर और 1 करोड़ पर आपको कितना मुनाफा मिलेगा। तो चलें शुरू करते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं मैं इस वक्त एचबीएल की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मौजूद हूं। एचबीएल आपको अपने डेली मुनाफा अकाउंट के अंदर हायर इंटरेस्ट यानी कि हायर मुनाफा प्रोवाइड कर रहा है। उसके बाद यहां पर देखें, ओवरव्यू में आपको बताया गया है परफेक्ट अकाउंट फॉर इंडिविजुअल्स एंड इंस्टीट्यूशन, यानी कि जो इदारे हैं या फिर इंडिविजुअल अकेला बंदा जो है वो ये अकाउंट ओपन करवा सकता है। उनके लिए बहुत ही एक अच्छा ये अकाउंट है, जिसमें ये इंस्टीट्यूट जो है यानी कि इदारे या फिर अकेला बंदा अनलिमिटेड ट्रांजैक्शन कर सकता है डेली बेसिस के ऊपर, मंथली बेसिस के ऊपर, कोई लिमिट नहीं रखी गई इस एचबीएल डेली मुनाफा अकाउंट के अंदर। उसके बाद यहां पर देखें, फीचर्स की बात करते हैं तो सबसे पहले नंबर पर है नो इनिशियल बैलेंस रिक्वायर्ड। बैलेंस की रिक्वायरमेंट हरगिज नहीं है। अगर आपके पास जितने भी पैसे पड़े हुए हैं आप आज ही इस अकाउंट के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो प्रॉफिट रेट होगा वो मंथली जो होगा ना वो आपको मिलेगा, लेकिन जो आपका मुनाफा होगा वो एवरेज डेली बैलेंस के ऊपर कैलकुलेट होगा। जितना आपका रोजाना के पैसे बैंक अकाउंट के अंदर होंगे उनके ऊपर मुनाफा कैलकुलेट होकर आपका जमा होता रहेगा और आपको मंथली बेसिस के ऊपर यानी कि हर मंथ के बाद आपको मुनाफा मिलेगा। ठीक हो गया। उसके बाद अगर आप मंथली 40,000 रुपया अगर मेंटेन रखते हैं अपने अकाउंट के अंदर, इस एचबीएल डेली मुनाफा अकाउंट के अंदर, तो आपसे बैंक कोई भी एक्स्ट्रा सर्विस चार्जेस नहीं लेगा। ठीक है। उसके बाद दिस अकाउंट कैन ओनली बी ओपन बाय इंडिविजुअल्स, यानी कि अकेला बंदा जो है ना वो अकाउंट ये ओपन करवा सकता है। ठीक हो गया। उसके बाद हाउ टू अप्लाई, अगर आपने इस अकाउंट के लिए अप्लाई करना है तो आपके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जरूरी हैं। तो यहां पर देखें, आपके पास कौमी शनाख्ती कार्ड होना चाहिए। अगर आप बैरून मुल्क रहते हैं तो आपके पास नीकोप होना चाहिए। उसके बाद या फिर आपके पास पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड होना चाहिए। जो इंडिविजुअल कस्टमर हैं उनके पास आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट होना जरूरी है, प्रूफ ऑफ इनकम होना जरूरी है, कहां से आपके पैसे आ रहे हैं। उसके बाद आपके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो बैंक मांगेगा वो आपने प्रोवाइड करने हैं, यूटिलिटी बिल वगैरह हो सकता है। ठीक हो गया। उसके बाद नेक्स्ट यहां पर देख सकते हैं बैंक डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो हम अभी चल के देखेंगे, यानी कि जो आपको प्रॉफिट रेट प्रोवाइड करेगा, डॉक्यूमेंट्स वगैरह हमने देख लिए हैं। ठीक है। अब यहां पर आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं ये जो प्रॉफिट रेट है 1 दिसंबर 2023 से 31 दिसंबर तक आपको मिलेंगे। ठीक है। ये चेंज भी हो जाएंगे नेक्स्ट ईयर। ठीक है। अभी इस दिसंबर के मंथ में आपको एचबीएल डेली मुनाफा अकाउंट के अंदर जो प्रॉफिट रेट मिलेगा वो मिलेगा सिंपल इंटरेस्ट रेट 20.51%। ठीक हो गया। यानी कि अगर आप मंथली बेसिस के ऊपर मुनाफा निकलवाते हैं, जितने भी आप पैसे इन्वेस्ट करते हैं, तो आपको 20.51 आपके पैसों के ऊपर प्रॉफिट रेट लगेगा। अगर आप अपने पैसे और मुनाफा रहने देते हैं तो आपको जो इफेक्ट होगा, आपको इंटरेस्ट रेट लगेगा वो लगेगा आपको 22.55। ठीक है। जो मैं आपको मुनाफा बताऊंगा वो बनाऊंगा इसके ऊपर कैलकुलेट करूंगा 20.51 के ऊपर। ठीक है। चलते हैं प्रॉफिट कैलकुलेटर की जानब। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं ये प्रॉफिट कैलकुलेटर है। आपको मैं ए टू दी चीजें समझाऊंगा। यहां पर देखें, फर्ज करें अगर आपके पास 1 लाख रुपया मौजूद है तो अगर आप 1 लाख की इन्वेस्ट करते हैं तो आपको जो मुनाफा मिलेगा वो मिलेगा आपको 20.51। ठीक है। तो आपका सालाना मुनाफा बनेगा 20,510 रुपए। महाना मुनाफा आपका ओरिजिनल बनेगा 1709 रुपए। ये ओरिजिनल मुनाफा है सालाना और महाना। अब फर्ज करें आप फाइलर हैं, फाइलर का 15% टैक्स कटेगा। वो टैक्स की कटौती की रकम बनेगी 1 लाख के ऊपर 3,077 रुपए। उसके बाद फाइलर रात का 1 साल के बाद जो मुनाफा बचेगा वो बनेगा 17,434 रुपए। ये 1 लाख की इन्वेस्ट के ऊपर है, ये बात आपने याद रखनी है। अब फाइलर रात का महाना का मुनाफा बनेगा 1 लाख की इन्वेस्ट के ऊपर 1453 रुपए। उसके बाद फर्ज करें आप नॉन फाइलर हैं तो 30% टैक्स कटेगा। वो टैक्स की कटौती की रकम बनेगी आपकी 6,153 रुपए। उसके बाद नॉन फाइलर का महाना का मुनाफा बनेगा 14,357 रुपए। उसके बाद नॉन फाइलर का महाना का मुनाफा बनेगा 1,198 रुपए। ठीक है। उसके बाद ज़कात की कटौती होगी आपकी 2,500 रुपया 1 साल के बाद 1 लाख के ऊपर। ठीक है। उसके बाद
فرض کریں اگر آپ کے پاس 5 لاکھ روپیہ موجود ہے، اگر آپ 5 لاکھ کی انویسٹ کرتے ہیں تب بھی آپ کو سیم پروفٹ ریٹ ملے گا 20.51، تو آپ کا سالانہ منافع بنے گا 1,02,550 روپیہ اوریجنل۔ اس کے بعد ماہانہ منافع آپ کا اوریجنل ملے گا 8,544 روپے۔ اب فرض کریں آپ فائلر ہیں تو آپ کا 15% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی 5 لاکھ کے اوپر 15,383 روپے۔ فائلر کا 1 سال کے بعد منافع بنے گا 87,168 روپے، ٹھیک ہو گیا، یہ فائلر حضرات کا ہے۔ اس کے بعد فائلر حضرات کا 1 ماہ کا منافع بنے گا 7,264 روپے۔ نان فائلر کا 30% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 30,765 روپے۔ اس کے بعد فائلر حضرات جو ہیں ان کا سالانہ منافع بنے گا 71,785 روپے۔ نان فائلر کا ماہانہ پھر منافع بچے گا 5,982 روپے 5 لاکھ کی انویسٹمنٹ کے اوپر۔ اب زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی آپ کے تقریباً 12,500 روپیہ، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد فرض کریں اگر آپ 10 لاکھ کی انویسٹ کرتے ہیں، 10 لاکھ کی انویسٹ کے اوپر آپ کو سیم 20.51 پروفٹ ریٹ ملے گا، تو آپ کا جو سالانہ منافع بنے گا 2,05,100 روپیہ بنے گا۔ اس کے بعد ماہانہ منافع آپ کا بنے گا اوریجنل 17,092 روپے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کا جو فائلر حضرات ہیں وہ 15% ٹیکس دیتے ہیں، ان کا ٹیکس جو بنے گا وہ تقریباً بنے گا 30,765 روپے اگر آپ 10 لاکھ کی انویسٹ کرتے ہیں تو۔ اس کے بعد فائلر حضرات کا سالانہ کا منافع بنے گا 1,74,335 روپے، ٹھیک ہے۔ اب جو فائلر حضرات ہیں ان کا ماہانہ کا منافع بنے گا 14,528 روپے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد جو نان فائلر ہے ان کا 30% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 61,530 روپیہ۔ نان فائلر کا سالانہ کا منافع بنے گا 10 لاکھ کے اوپر 1,43,570 روپے۔ نان فائلر کا ماہانہ کا منافع بنے گا 11,964 روپے۔ زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی آپ کی 25,000 روپے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فرض کریں اگر آپ 50 لاکھ کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو 50 لاکھ کی انویسٹمنٹ کے اوپر آپ کو جو منافع ملے گا وہ بھی سیم منافع ملے گا، کتنا جی 20.51، ٹھیک ہے۔ تو آپ کا سالانہ جو منافع بنے گا وہ بنے گا 10,25,500 روپیہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ماہانہ کا منافع آپ کا اوریجنل بنے گا 85,458 روپے، ٹھیک ہے، 50 لاکھ کی انویسٹ کے اوپر۔ اب فرض کریں آپ فائلر ہیں تو 15% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 1,53,825 روپے۔ فائلر کا 1 سال کا منافع بنے گا 8,71,675 روپے۔ اس کے بعد جو فائلر حضرات ہیں ان کا ماہانہ کا منافع بنے گا 72,640 روپے۔ نان فائلر کا 30% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 3,07,650 روپے۔ اس کے بعد نان فائلر کا سالانہ منافع بنے گا 7,17,850 روپے۔ اس کے بعد نان فائلر کا ماہانہ کا منافع بنے گا 50 لاکھ کی انویسٹ کے اوپر 59,821 روپے۔ اس کے بعد زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی آپ کی تقریباً 1,25,000 روپے 50 لاکھ کے اوپر 1 سال کے بعد، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فرض کریں اگر آپ کے پاس 1 کروڑ روپیہ موجود ہے، اگر آپ 1 کروڑ کی انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو 20.51 پروفٹ ملے گا، تو آپ کا سالانہ منافع بنے گا تقریباً 20,51,000 روپیہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ماہانہ آپ کا اوریجنل منافع بنے گا 1,70,917 روپے 1 کروڑ کی انویسٹ کے اوپر، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فائلر کا 15% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 3,07,650 روپے۔ جو فائلر ہیں ان کا سالانہ منافع بنے گا 17,43,350 روپے 1 کروڑ کی انویسٹ کے اوپر۔ اس کے بعد جو فائلر حضرات ہیں ان کا ماہانہ کا منافع بنے گا 1,45,279 روپے۔ اس کے بعد فائلر حضرات کا 30% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 6,15,300 روپیہ۔ اس کے بعد فائلر حضرات کا سالانہ منافع بنے گا تقریباً 14,35,700 روپیہ۔ اس کے بعد نان فائلر کا جو ماہانہ منافع بنے گا 1 کروڑ کی انویسٹ کے اوپر وہ بنے گا 1,19,642 روپے۔ اس کے بعد زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی آپ کے تقریباً 2.5 لاکھ روپیہ 1 کروڑ کی انویسٹ کے اوپر۔ یہ میں نے آپ کو مختلف انویسٹمنٹ لے کر میں نے آپ کو سالانہ ماہانہ اوریجنل منافع بتایا یہ والا، پھر میں نے آپ کو فائلر اگر آپ ہیں تو آپ کتنا ٹیکس کٹے گا، کتنے انویسٹمنٹ کے اوپر کتنا آپ کو منافع ماہانہ سالانہ بنے گا فائلر رات کا، پھر میں نے آپ کو نان فائلر کا بتایا۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل بینک پروفٹ ریٹ کو سبسکرائب کر لیں
اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کیا کریں تاکہ ہر آنے والی انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی رائے ضرور دیں۔ شکریہ۔ نیکسٹ وقت کے لیے اللہ حافظ۔